अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। वतन हमारा आज़ाद कश्मीर ये सिर्फ एक मिसरा नहीं है, बल्कि एक सियासी, तारीखी और जज्बाती सोच की नुमाइंदगी करता है। बरसों से ये तराना सरकारी तकरीबात, स्कूलों और कौमी दिनों के मौका पर गूंजता आ रहा है। लोगों ने इसे एहतराम दिया, जज्बात से सुना और इसे कौमी शनाख्त की अलामत भी समझा। लेकिन वक्त के साथ साथ कुछ सवालात पैदा हुए। क्या ये तराना वाकई पूरी रियासत जम्मू एंड कश्मीर और इसमें बसने वालों की नुमाइंदगी करता है? क्या इसमें हमारी शनाख्त और मौजूदा नस्ल की आवाज़ मौजूद है, या इसे सिर्फ एक सियासी बयानिए की अक्कासी के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है? आज की इस वीडियो में हम आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर के कौमी तराने का एक तनकीदी जायजा लेंगे, जज्बात से कटकर दलील, तारीख और शनाख्त के तनाजुर में। तो दोस्तों, ये वीडियो आखिर तक देखिएगा, क्योंकि आज की बहस सिर्फ एक तराने की नहीं बल्कि कौमी शनाख्त की है। दोस्तों, कौमी तराने किसी भी कौम की रूह समझे जाते हैं। वो सिर्फ मौसीकी या शायरी नहीं होते, बल्कि कौम के ख्वाब, खौफ, जिदोजहद और नजरियात का खुलासा भी होते हैं। इसलिए जब किसी कौमी तराने पर सवाल उठते हैं तो असल में ये सवाल कौम की इज्तिमाई शनाख्त पर उठ रहे होते हैं। आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर का कौमी तराना एक ऐसे दौर में लिखा गया जब खित्ते में आज़ादी की तहरीक, नजरियाती वाबस्तगी उरूज पर थी। लेकिन उस वक्त भी जो लिखा गया, इसमें भी कई मिसरे काबिल एतराज थे, बल्कि रियासत जम्मू एंड कश्मीर के बासियों के लिए गादरी के मुतरादिफ थे, और अब भी वो मिसरे मौजूद हैं। इन मिसरों को बिल्कुल इसी तरह कबूल किया गया जैसे मायदा कराची और F-74 को बगैर किसी हीलो हुज्जत के कबूल किया गया। दिलचस्प ये भी है कि जिस तरह मुजफ्फराबाद असम्बली ने एक गैर मकामी शख्स यानी हफीज पीरजादा का लिखा F-74 कबूल किया, बिल्कुल इसी तरह एक गैर मकामी शख्स हफीज जालंधरी का लिखा तराना भी कबूल किया। आज का नौजवान शायद वो सवाल पूछ रहा है जो पहले कभी खुलकर नहीं पूछे गए। वो ये जानना चाहता है कि क्या ये तराना उसकी शनाख्त की मुकम्मल नुमाइंदगी करता है। दोस्तों, तराने का आगाज होता है वतन हमारा आज़ाद कश्मीर। बज़ाहिर ये एक सादा सा मिसरा है, लेकिन इसकी तशरीह और गहराई में जाएं तो ये कई सवालात पैदा करता है। ये आज़ाद कश्मीर आखिर किस तसव्वुर की नुमाइंदगी करता है? क्या ये पूरी रियासत जम्मू एंड कश्मीर की बात करता है, या फिर मुजफ्फराबाद हुकूमत की हदूद की? क्योंकि हकीकत ये है कि रियासत जम्मू एंड कश्मीर एक जुग्राफियाई तनाज़ा नहीं बल्कि एक अधूरी शनाख्त भी है। एक ऐसा खित्ता है जो सियासी तौर पर तकसीम है, जुग्राफियाई तौर पर तकसीम है, जज्बाती तौर पर बटा हुआ है, और हर हिस्से के लोगों के तजर्बात भी मुख्तलिफ हैं। अगर आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर का मतलब खुद मुख्तार रियासत है, तो फिर F-74 कहाँ गया? F-74 की ये कुली तौर पर मुनाफिक है, और अलखाक नवाज जमातों के जो नजरिए हैं उनके मुखालिफ भी। तो ये तो साबित हुआ कि ये खुद मुख्तार कश्मीर की अक्कासी नहीं करता। दूसरा मतलब ये हो सकता है कि ये मौजूदा आज़ाद कश्मीर की बात करता है, तो फिर ये इंतहाई मज़हक़ा हेस है, क्योंकि पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम जम्मू कश्मीर का सरकारी नाम आज़ाद कश्मीर नहीं बल्कि आज़ाद हुकूमत रियासत जम्मू एंड कश्मीर है। और अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक पूरी मुतनाज़ा रियासत आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर, जम्मू, वैली, लद्दाख और गिलगित बल्तिस्तान उसमें शामिल हैं। इस तराने के नाम से न सिर्फ जम्मू को हज़फ कर दिया गया, बल्कि ये सीधी सीधी तकसीम कश्मीर की दलील भी बनती है। गिलगित बल्तिस्तान, लद्दाख और भारत के ज़ेर इंतज़ाम इलाकों का तज़किरा इसमें मौजूद नहीं। तो यहाँ ये सवाल उठता है कि हम इतने अरसे से जो तराना सुनते, गाते और सिखाते आ रहे हैं, क्या वही रियासत की वहदत और यकजहती के बजाय इसकी तकसीम पर दलील करता है? आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर में कोई ऐसा शख्स मौजूद नहीं होगा जो तकसीम कश्मीर चाहता हो, या अगर कोई चाहता भी होगा तो इसका खुलम खुला इजहार नहीं कर सकता। बल्कि जब भी तकसीम कश्मीर की बात होती है तो न सिर्फ अवाम बल्कि हुक्मरान तबके भी इसकी मुखालफत करते हैं। तराने में रियासत के दरियाओं और कोसारों का तज़किरा भी तो मौजूद है, लेकिन इन पर हक कभी तस्लीम नहीं किया गया। अब मजीद आगे चलते हैं तराने के असल जो काबिल एतराज़ चीज़ें हैं उन पर। तो एक मिसरा है, तुम भी उठो अहले वादी, तुम भी उठो अहले वादी, हामी है अल्लाह तुम्हारा। गो के इस मिसरे में 2006 में तरमीम की गई, ताहम यह मिसरा बरसों से एक जज्बा भी पैदा करता आया है, लेकिन कुछ लोगों के नज़दीक इसमें एक अजीब सा फासला भी महसूस होता है। यानी एक लंबे अरसे तक इस तराने के जरिए वादी के
لوگوں کو ایک تانا دیا جاتا رہا کہ تم بھی آزادی کے لیے اٹھو۔ 2006 کے بعد اس مصرے میں ترمیم کی گئی اور لکھا گیا، جاگ اٹھی ہے ساری وادی، حامی ہے اللہ تمہارا، بلکہ پورا بند یوں ہے، کوہستانوں کی آبادی پہن چکی ہے تاج آزادی، عزت کے پروانے جاگے، آزادی کی شمع جلا دی، جاگ اٹھی ہے ساری وادی، حامی ہے اللہ تمہارا، وطن ہمارا آزاد کشمیر۔ یعنی پیغام یہ دیا جا رہا ہے کہ تم اب جاگے ہو، لیکن اب بھی ہماری طرف سے کوئی امید مت رکھنا، اللہ کی تمہارا حامی اور ناصر کو۔ اور شاید یہ حقیقت یہ ہے کہ سن 2000 کے بعد اس مصرے کی عکاسی بھرپور انداز میں مظفر آباد حکومت نے کی، جب وادی جاگ چکی تھی، ہر طرح کی قربانیاں دی، اس مسئلے کو دوبارہ سے زندہ کیا، تو مظفر آباد میں اس کو صرف ایک نعرے کے طور پر استعمال کیا گیا۔ اسی ترانے کا اب اگر آخری بند دیکھے تو لکھا گیا ہے، ایک شعر اس آخری بند کا میں پڑھوں گا کہ زر کے لالچ سے او شیطان، کیوں بیچے ہم دین و ایمان۔ یعنی پوری ایک قوم پر شبہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ آپ بکاؤ ہیں، اور اس لیے تلقین کی گئی کہ شیطان کے بہکاوے میں مت آنا اور اپنے دین اور ایمان کا سودا مت کرنا۔ اب اس سے زیادہ اگر میں تشریح کروں گا تو شاید آپ کو برا لگے، اس لیے اگلے جو مصرے ہیں ان کی تشریح آپ کامنٹ میں بھی لکھ سکتے ہیں۔ اور یہ تنقید شاید کچھ لوگوں کو سخت لگے، لیکن ہمارا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ یہی ہے کہ ریاست جموں اور کشمیر سے متعلق حقائق سے ہم بہت کم آگاہی رکھتے ہیں، نوجوان نسل کو بھی اس سے متعلق کم معلومات موجود ہیں۔ اسکولوں اور کالجوں میں تاریخ پڑھائی جاتی ہے، نہ ہی آگاہی کا کوئی منظم طریقہ ہے، اور پھر حفیظ جالندھری صاحب کا یہ ترانہ سکھا کر ہمارے جو طلباء ہیں ان کو یہ باور کروایا جاتا ہے کہ میں اور آپ کون ہیں۔ یعنی حفیظ جالندھری کی نظر میں شاید ریاست جموں اور کشمیر کے باسی ایسے ہی تھے جیسا انہوں نے اس ترانے میں بتانے کی کوشش کی۔ اب مظفر آباد حکومت کے کردار کی بات کریں تو باقی ذمہ داریاں تو پوری کرنا دور کی بات ہے، لیکن ترانے کے الفاظ پر بھی شاید کسی نے دھیان دینے کی کوشش نہیں کی۔ اگر دھیان دینے کی کوشش کی ہوتی تو شاید کچھ تبدیلی ممکن تھی، یا پھر اگر کسی نے دھیان دینے کی کوشش کی بھی تو اپنے ہی کردار کو اس ترانے کے حامل سمجھ کر چپ سادھ لی۔ یہی وہ سوالات ہیں جو آج کی نئی نسل کے ذہنوں میں پیدا ہو رہے ہیں، کیونکہ آج کا نوجوان صرف جذباتی نعروں سے مطمئن نہیں ہوتا، بلکہ وہ نمائندگی چاہتا ہے، وہ اپنی ثقافت، زبان، مسائل اور شناخت کو قومی بیانیے میں دیکھنا چاہتا ہے۔ اور شاید اب وقت آ گیا ہے کہ ہم صرف جذبات سے نہیں بلکہ شعور اور آگاہی بھی فراہم کریں، اور اپنے کھلے ذہنوں سے سوچیں اور یہ دیکھیں کہ ہماری قومی علامتیں آج کے دور میں آج کی نسل اور آج کی شناخت کی کس حد تک نمائندگی کرتی ہیں۔ کیونکہ قومی ترانے صرف ماضی کی قصے کہانیاں ہی نہیں سناتے، بلکہ وہ مستقبل کے سمت کا تعین بھی کرتے ہیں، اور ترانہ کم از کم اس جغرافیے کی نمائندگی ضرور کرتا ہو جس کا ہم دعویٰ کرتے ہیں۔ دوستو، اس پر آپ کی رائے کیا ہے؟ کیا آزاد جموں اور کشمیر کا قومی ترانہ تبدیلی کا متقاضی ہے یا نہیں، یا پھر اسے تاریخی ورثہ سمجھ کر اسی شکل میں برقرار رہنا چاہیے؟ اپنی رائے کامنٹ میں ضرور دیجیے گا، اور اگر آپ کو ویڈیو پسند آتی ہے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور یوٹیوب چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ بہت شکریہ۔